अफसोसनाक बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुंसलिक खवातीन जो 9 मई के मुकदमात के अंदर मतलूब हैं। मलिका बुखारी साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाई दीजिएगा कि आपने पिटीशन की है, सुप्रीम कोर्ट नोटिस ले, 2 गुजर चुके हैं मगर किसी ने नोटिस नहीं लिया अभी तक। देखिए मेहर, बहुत अफसोसनाक बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुंसलिक खवातीन जो 9 मई के मुकदमात के अंदर मतलूब है इस वक्त पाबंद सलासल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। हमने कहा है कि आप आइन की सरपरस्ती करते हैं, आप आइन की तशरीह करते हैं, आप लोगों के बुनियादी इंसानी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करें। जो रियायत उनसे मांगी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन के लिए पाबंद सलासल जो है वो रियायत गैर कानूनी नहीं है, पाकिस्तान के कानून के ऐन मुताबिक और पाकिस्तान की आला अदालत के तहरीर नामों के ऐन मुताबिक है। हम क्या कहते हैं? हम कह रहे हैं कि फौजदारी कानून में लिखा है कि जिन लोगों ने संगीन जुराइम किए हैं जिसका तयन अभी होना है उनको बेल की रियायत हासिल है, अगर वो खवातीन हो, वो 16 साल से कम बच्चे हों या वो बीमार हों। अब खवातीन हैं, कुछ लोगों की माएँ हैं, कुछ लोगों की बहनें हैं, कुछ लोगों की बेटियां हैं, पाबंद सलासल हैं, कोर्ट जाती हैं, बेल की रियायत मांगती हैं, वकीलों को बताया जाता है कि आज प्रोसिक्यूटर जो है वो पेश नहीं हो सकते, वकीलों को बताया जाता है कि बेंच जो है उसके अंदर एक जज मुयस्सर नहीं है, वकीलों को बताया जाता है कि आपका केस फिक्स नहीं हो सकता। तो ऐसा क्यों है कि बेल की रियायत पाकिस्तान के अंदर 12 लोगों को मुयस्सर है जिन्होंने भी संगीन जुराइम किए हैं, लेकिन इन 4-5 खवातीन को, जिसके अंदर खतीजा शाह शामिल है, जिसके अंदर आलिया हमजा मेरी साबिक कॉलीग, MNA, एक बड़ी बेहतरीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकुन और एक पार्लियामेंटेरियन है, वो शामिल है, तैयबा राजा हैं, सनम जावेद हैं। ये खवातीन जो है इनको बेल की रियायत पाकिस्तान के कानून के मुताबिक क्यों मुयस्सर नहीं हो रही? मैंने चीफ जस्टिस को खत लिखा है, मेरे साथ खतीजा सिद्दीकी एक यंग लॉयर है, उन्होंने भी खत लिखा है और हमारी इस्तदा सिर्फ ये है कि आप अपने सुओ मोटो नोटिस का इख्तियार इस्तेमाल कीजिए। अगर कोई वक्त था इस नोटिस या इस आपके इस्तेहकाक को इस्तेमाल करने का, तो वो वक्त इस वक्त है जब बच्चियां, माएं, बहनें, बेटियां पाबंद सलासल है, 100 दिन के करीब टाइम गुजर चुका है। ऐसा क्या जुर्म है? एक तो साबिक वजीर आजम ने कहा, शहबाज शरीफ साहब ने, कि उनके दौर में कोई पॉलिटिकल प्रिजनर्स नहीं बने। फिर अटॉर्नी जनरल बार बार मिलिट्री कोर्ट्स का सुप्रीम कोर्ट के केस के अंदर कहते रहे कि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ ही फॉलो किया जा रहा है। मुतअद्दिद वीडियोज हैं चंद खवातीन की ललकारते हुए, नाम लेते हुए, यही है ना? देखिए इनके पास इस वक्त जब ये केसेस चल रहे हैं तो कोई भी ऐसे ठोस शवाहिद पेश नहीं किए, चाहे वो कोर कमांडर हाउस के ऊपर अटैक का मुकदमा हो, अस्करी टावर का मुकदमा हो, कोई ऐसे ठोस शवाहिद पेश नहीं किए जिसकी बुनियाद के ऊपर ये कहते हैं कि ये वो खवातीन हैं जिन्होंने इसके ऊपर मंसूबा बंदी के जरिए हमला करवाया या खुद हमला किया या उसमें शामिल रही। इनका जुर्म मुझे लगता यह है कि बहुत सारी तहरीक इंसाफ से मुंसलिक खवातीन की तरह जुर्म यह है कि वो अपनी आवाज को बुलंद करती हैं, उनकी आवाज मजबूत है, उनकी आवाज के अंदर जो है वो बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो हुकूमत वक्त को शायद पसंद नहीं है, और वो ऐसी बातें शायद करती हैं या कर रही थी, मौजूदा दौर के अंदर तनकीद करती थी, जिससे उनको एक सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। शहबाज शरीफ साहब क्या बात करते हैं, लफाजी बातें हैं कि आपने वो वीडियो नहीं देखी जिसके अंदर पुलिस मुझे अडियाला जेल से बाहर दोबारा रीअरेस्ट कर रही है, वो वीडियो नहीं देखी जहां पर ये सारी खवातीन पेश हो रही हैं और सियासी इंतकाम का निशाना बन रही है। इसकी कोई नजीर मौजूद नहीं है। रेड लाइन क्रॉस हुई ना हुई, आप इसमें नहीं जा रही, आप कह रही हैं इनको एटलीस्ट ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ के तहत इनको बेल दी जाए, और ये करने के लिए दे कैन बी पुट ऑन द ECL लिस्ट, दे कैन बी गिव गारंटीज दैट दे वोंट फ्ली द कंट्री। ये चीजें मौजूद हैं। और क्या सुप्रीम कोर्ट के फैसले हैं कि खवातीन को रियायत बख्शी जाए? मेहर, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। देखिए, बिल्कुल हम ये नहीं कह रहे कि 9 मई को जो हुआ उसकी हम मजम्मत नहीं करते, कि जो हुआ वो गलत नहीं हुआ, हम इसकी बिल्कुल ये इस और रेड लाइन क्रॉस नहीं हुई, हम ये भी नहीं कहते। हम कहते हैं ये सब हुआ, रेड लाइन बिल्कुल क्रॉस हुई। लेकिन बात यह है कि यहां पर खवातीन है, यहां पर कानून क्या कहता है, यहां पर पाकिस्तान की आला अदालत का तहरीरनामा क्या कहता है कि जाहिर जाफर की वालिदा को बेल क्यों मिली, मरियम नवाज को बेल क्यों मिली? संगीन जराइम थे, करप्शन और बेटे के साथ किसी कत्ल के अंदर मदद फराहम करना, यही उनके ऊपर जुर्म आयद था। तो उनको रियायत मिली फौजदारी कानून के सेक्शन 497(1) के तहत, जो उसके अंदर एक्सक्लूजन या एक्सेप्शन है, वो रियायत उनको मिली। तो ये रियायत इन खवातीन को क्यों नहीं मिलती? आपको भी मिली? का 3 मेंबर बेंच का फैसला है। मेरा तो DC रिलीज ऑर्डर आया था, बेल नहीं हुई थी।
اس میں نہیں جانا چاہتی، لیکن ان خواتین جو ہیں ان کو وہ رعایت کیوں نہیں مل رہی، اور ایز اے قانون دان میں ان کے لیے آواز کو بلند کرنا چاہتی ہوں۔ دیکھیں وہ پابند سلاسل ہیں، وہ اپنے لیے بات نہیں کر سکتی، ان کے وکلاء ان کے لیے بات کریں، لیکن پاکستان کی ہر ذی شعور خاتون، سابق قومی اسمبلی کی ممبر، کوئی بھی قانون دان ہو، کوئی ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہو، کوئی جرنلسٹ ہو، ہم سب خود خواتین ہیں، ہم خود مائیں ہیں، بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں۔ جب میں جیل میں تھی تو میرا 13 سال کا بچہ میرا انتظار کرتا تھا، گھر کا پورا نظام ایک عورت چلاتی ہے، اور اسی لیے تو ہم نے اپنے معاشرے کے جو قواعد و ضوابط ہیں اس کے مطابق قانون کے اندر ترمیم کی کہ خواتین کو بیل دے دیجیے۔ اب 100 دن ہو گئے نا، آپ نے تعین کرنا ہے کیجیے، اگر آپ نے ان کے پاسپورٹس کو اپنے پاس رکھنا ہے رکھیے، ECL پہ ڈالنا ہے ڈالیے، شواہد کے اندر یہ عمل دخل نہیں دے سکتی، اتنی مضبوط خواتین نہیں ہیں، حکومت وقت کے ممبران بھی نہیں ہیں۔ اور آپ نے کہا کہ ایبسکونڈ کر جائیں گی، کیسے کر جائیں گی، ساری ریاست جو ہے ان کے اوپر نظر رکھے ہوئے، تو وہ جو چیزیں جس سے آپ کو ڈر لگتا ہے کہ ان کو بیل نہیں ملنی چاہیے، یا جو ایکسیپشنز قانون میں ہے جو رعایت کے خلاف جاتی ہیں، اس کی زمرے میں یہ نہیں آتی، تو خدارا چیف جسٹس پاکستان یا لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اپنے قانونی استحقاق کو استعمال کریں، ان عورتوں کی بیلز کو فکس کریں، بینچ جو ہے اس کی تشکیل کو مکمل کریں، اور جو رعایت میسر ہے وہ رعایت ان کو دیجیے، یہ باہر آئیں، قانونی طریقے سے اپنے کیس کو لڑیں۔ اگر یہ گنہگار بیل تو عدالتوں نے دینی ہے نا، اس میں حکومتیں کیا کر سکتی ہیں؟ دیکھیں حکومت کیوں نہیں کر سکتی، میں بتاتی ہوں نا، جو پروسیکیوٹر ہوتا ہے وہ حکومت وقت جو ہے اس کو ایک فریق کی طرح استعمال کرتی ہے۔ شہباز شریف کے دور حکومت میں ہی یہ عورتیں 90 دن سے زیادہ پابند سلاسل رہی نا، تو ایسا کیوں ہوتا تھا کہ پروسیکیوٹر صاحب پیش نہیں ہوتے تھے؟ ایسا کیوں ہوتا تھا کہ بینچز کی فکسیشن مکمل نہیں ہوتی تھی؟ تو بہت ساری وجوہات ہیں۔ آپ حکومت وقت ہیں، آپ ملک کے وزیر اعظم ہیں، آپ پاکستان کی عوام کی حفاظت اور حقوق کے ضامن ہیں، تو بتائیے ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ تو آپ کی ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی، ملیکہ بخاری صاحبہ میر بخاری صاحبہ کے پروگرام میں تشریف فرما تھی اور تذکرہ کر رہی تھی کہ 9 مئی کے بعد جو ملک کے اندر واقعات ہوئے، ملک کے اندر مختلف جگہوں پر منتشر لوگوں نے جا کر جو توڑ پھوڑ کی، اس حوالے سے بہت ساری خواتین کو اریسٹ کیا گیا۔ ماضی کی حکومت کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا کہ بہت ساری خواتین کو ماضی کی حکومت نے غیر قانونی طریقے سے بھی اٹھایا۔ اس حوالے سے ملیکہ بخاری صاحبہ فرما رہی تھی کہ میں نے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کو میں نے 100 موٹو لینے کے لیے ایک خط بھی لکھے اور ان سے درخواست ہے کہ اگر 100 موٹو لینے کا کوئی وقت تھا یا ہے، وہ یہی وقت ہے کہ مائیں اور بہنیں اس وقت پابند سلاسل ہیں، اور ان کے ساتھ کس طرح کا رویہ اپنایا جا رہا ہے وہ بھی سب کے سامنے۔ ناظرین کرام، آپ کو یاد ہوگا ملیکہ بخاری صاحبہ عدالت کے اندر جب تشریف لائی تھی تو وہاں پر عمران خان صاحب تشریف فرما تھے۔ ملیکہ بخاری صاحبہ ان کو دیکھ کر زار و کتار رونے لگی، اور اس کے بعد جو ہے کافی عرصہ منظر سے غائب رہی، اور آج انہوں نے بڑا دل کا خیز قسم کا انٹرویو دیا اور مطالبہ کیا چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ خدا کے لیے ان ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کے لیے آواز اٹھائیں، ان کے لیے 100 موٹو لیں آپ، تاکہ اس طرح نہ ہو۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ ان کو معاف کر دیں، نہیں، اب 100 دن سے زائد ہو گئے، جو خواتین پابند سلاسل ہیں ان کو چھوڑیں، آپ ان کا اگرچہ نام ECL میں ڈال دیں، یا تو آپ ان کو جو ہے اپنا ان کا پاسپورٹ ضبط کر لیں، لیکن کم از کم ان کو بیل پر رہائی دے دیں، وہ اپنا وکیل کر سکیں، ان کی جو لیگل پروسیس ہے اس کو کمپلیٹ کر سکیں۔ ناظرین کرام، کیا ملیکہ بخاری صاحبہ دوبارہ تحریک انصاف کی جانب گامزن ہو رہی ہیں؟ کچھ اس طرح کا ماحول بنتا اور اس طرح کے حالات دکھائی دے رہے ہیں۔ قسم خدا کی آج انہوں نے جو ہے نا، یقین مانیے گا، ایک حق ادا کیا، نہ صرف عمران خان سے وفا کا حق بلکہ پارٹی کے ساتھ بھی وفاداری کا واضح ثبوت دیا۔ انہوں نے جو بات چیت کی، آ کر ٹی وی پر، نیشنل ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر واضح الفاظ میں کہا کہ جو خواتین کے ساتھ ہو رہے یہ ظلم اور ستم بند ہونا چاہیے۔ ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔